अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम उल रहमान शहर में हालिया बारिशों के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल से मुतल्लिक इदारा नूर हक कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इन सड़कों का कि सड़कें बन रही हैं, गलियां बन रही हैं, कारपेटिंग हो रही है, झंडे लग रहे हैं और ये पता नहीं चलता था कि कभी कोई पीटीआई का झंडा लगा के सड़क बना रहा है, कोई पीपल्स पार्टी का झंडा लगा के सड़क बना रहा है, कहीं कहीं एमक्यूएम वाले भी झंडा लगा के सड़क बना रहे हैं और बारिश आई नहीं है और सड़कों का निज़ाम जो है समझ में आ गया कि किस तरह का मटेरियल इस्तेमाल हो रहा था और किस तरह की प्लानिंग के साथ ये काम हो रहा था। अक्सरियत जो सड़कें हैं जो कारपेटिंग हुई है उसमें सड़कें टूट गई हैं और डामर जो है वो अपने रास्ते से हट गया है, तारकोल जो है वो बिल्कुल एक्सपोज हो गया है। इससे बात पता चलती है कि सिर्फ बेवकूफ़ बनाने का एक अमल होता है और धोखा देने का अमल होता है इन हुकूमती जमातों की तरफ से कराची के लोगों को। जब शोर होता है, हंगामा होता है कि भाई क्या हो रहा है शहर में, तो उसके बाद ये अंगड़ाई लेते हैं और कुछ अरसे के बाद थोड़ा सा काम कर देते हैं और वो भी ख़ास तौर पर जब कोई इलेक्शन सामने आता है। कैंटोनमेंट का इलेक्शन सामने आया है तो वहाँ पर जो है वो सड़कों के लिए कारपेटिंग शुरू हो गई। वो तो शुक्र है कि बारिश के नतीजे में इनकी सारी चीज़ें खुल गई हैं। इसी तरह से जो है वो कोई ज़िमनी इंतखाब आता है तो उस मौके के ऊपर जो है वो सड़कें वड़कें बनना शुरू हो जाती हैं, खुदाइयाँ होना शुरू हो जाती हैं। लेकिन इस शहर को जिस तरह से तामीर करने की ज़रूरत है, ना पीपल्स पार्टी इस पर कोई काम कर रही है, ना पीटीआई कोई काम कर रही है, ना एमक्यूएम कोई काम कर रही है और ये बात अब बिल्कुल 2-2-4 की तरफ वाज़े हो गई है। आज 5 सितंबर है और गुज़िश्ता साल 2 सितंबर को इमरान खान साहब ने इसी तरह बारिशों के बाद, पिछली बार तो ज़्यादा बारिशें हुई थी, तो पिछले साल उन्होंने एक पैकेज का ऐलान किया था, 1100 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान। तो 2 सितंबर को अभी 2 दिन पहले पहली बरसी हो गई है उसकी, इसलिए कि वो कैसी विलादत थी कि पैदा होते ही मर गई। हम उसकी सालगिरह तो नहीं कह सकते, बरसी ही कहेंगे जो इमरान खान साहब ने ऐलान किया था और मुराद अली शाह साहब भी उनके साथ थे और एमक्यूएम भी उनके साथ थी और बड़ा शोरा था कि कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान बन गया है, ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी बन गई है, तमाम नालों के ऊपर सड़कें बन जाएंगी, बड़े बड़े जो गुज्जर नाले हैं, बरसाती नाले साफ़ हो जाएंगे, कारपेटिंग हो जाएगी, 1 साल में इतना काम हो जाएगा, 2 साल में इतना काम हो जाएगा, K4 मनसूबा बनेगा, ग्रीन लाइन तो पता नहीं कितनी मरतबा उसकी तारीखें दी जा चुकी हैं। लेकिन आप मुझे ये बताइए कि तीनों हुकूमतों ने कोई काम करके नहीं दिया कराची के लिए। 1100 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान ये उनका पहला ऐलान नहीं था, बल्कि तीसरी बरसी 162 अरब रुपए के पैकेज की भी है अब, जो इमरान खान ने आज से 3 साल पहले जिसका ऐलान किया था। तो ऐलानात पे ऐलानात हैं, काम कुछ भी नहीं है। और अगर काम होता तो K4 मनसूबा तो मुकम्मल हो जाता ना 3 साल में। पीपल्स पार्टी 13 साल से विराजमान है और अब वो कहते हैं कि हम कराची को ऑन करते हैं और कराची में हम अपना मेयर लाएंगे और कराची में हम ये कर देंगे। अरे भाई, 13 साल से कराची सूबे का हिस्सा ही है ना, 95% रेवेन्यू जनरेट करके देता है। तो 95% रेवेन्यू देने वाले शहर के साथ पीपल्स पार्टी क्या सलूक करती है? हम पर एहसान करते हैं कि आप 4 जगहों पर जाकर जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर दें। मैं हैरान हूं कि सब कुछ आपके अंडर में है, उसके बावजूद आपको इस बात की जरूरत पड़ी कि आपने पार्टी का बंदा एडमिनिस्ट्रेटर लगाया। मुर्तज़ा वहाब साहब से हमें कोई ज़ाती इख्तलाफ इसलिए नहीं है कि ज़ाहिर है वो एक पॉलिटिकल वर्कर है, उनकी वालदा भी एक पॉलिटिकल वर्कर थी, अच्छी शोहरत के आदमी है। लेकिन पीपल्स पार्टी का जो मामला कराची के साथ है वो ये है कि बाज़ औक़ात वो हालात को देखते हुए फेस पर कोई कराची का बंदा रखते हैं, लेकिन काम सारा वडेरों का चल रहा होता है, माइंड सेट वही चलता है, लूट मार और करप्शन उसी तरह से। चूंकि पार्टी का कल्ट तो नहीं तब्दील हो सकता और उनका जो कराची के साथ खास तौर पर मामला है उसमें अगर वो कुछ करना भी चाहे तो नहीं कर पाते, इसलिए कि उनके माइंड सेट में कराची के साथ दोस्ती नहीं है, कराची की डेवलपमेंट नहीं है, बल्कि उनके सारे इक़दामात ये बात बताते हैं कि यहाँ से लूट मार का और पैसे बनाने का और करप्शन का एक पूरा अमल होता है। इसलिए मुर्तज़ा वहाब साहब ने 2-4 जगह पर जाकर मीडिया टॉक ज़रूर कर ली, लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ कि इस वक्त जो जहांगीर रोड आपने आज से 4 महीने पहले बनाई थी, जाकर देख लीजिए, अभी वहीं से गुजर कर मैं आ रहा हूँ। आप बता दीजिए कौन सी सड़क सलामत है कि जो आपने भी पिछले अरसे में जिसकी कारपेटिंग की हो। सीवरेज का पानी बह रहा है, अभी तो बारिश उस तरह से हुई नहीं है, खुदा का शुक्र है कि उतनी हम तो यानी देखें ना कितनी अजीब बात है कि कराची में बारिश ना हो तो मसला है
ہم سب دعائیں کرتے ہیں لیکن بارش اگر ہو جائے پھر کیا کریں؟ تو ان لوگوں نے اس کو زحمت بنا دیا ہے. اور ابھی تو 25-26 ملی میٹر بارش تھی کہ ڈی ایچ اے بھی ڈوبنے لگ گیا. فیز 2 میں جا کر دیکھتے ہیں آپ کہ پانی اس طرح تالاب کی طرح موجود تھا. وہ سارے دعوے کہاں گئے سی بی سی کے کہ جنہوں نے کہا تھا کہ ہم نے اب سسٹم ٹھیک کر دیا اور پچھلی مرتبہ تو غلطی ہو گئی تھی اب پانی. اور اگر وہی 150-200 ملی میٹر بارش ہو جاتی تو بالکل وہی منظر ہوتا ڈی ایچ اے کا جو منظر پچھلے سال تھا, اور اس شہر کی وہی حالت ہوتی. ایک سال میں وفاقی, صوبائی, مقامی کسی حکومت نے کراچی کے لیے کچھ نہیں کیا اعلان کے بعد سے لے کر اب تک. اس کا مطلب ہے کہ یہ فیلئر کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کا فیلئر ہے. اور اس فیلئر میں چونکہ آرمی کور کمانڈر صاحب, آرمی چیف, اسماعیل چیف, یہ سب اس میں شامل ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ کراچی ڈیولپ ہو جائے, تو پھر رسپانسبلٹی بھی آتی ہے کہ آپ بتائیں کہ یہ لائزننگ کیوں نہیں ہو رہی اور کیوں کام نہیں ہو رہا. مثلاً K4 منصوبہ تو ایک پرانا منصوبہ ہے, نعمت اللہ خان صاحب نے کنسیو کیا تھا, اور پتہ یہ چلا کہ اس پر جتنی ہر دفعہ بات ہوتی تھی کہ 1 سال میں بن جائے گا, 2 سال میں بن جائے گا, پتہ چلا کہ اس کا ڈیزائن ہی ٹھیک نہیں تھا. اور 3 سال پہلے مراد علی شاہ صاحب نے اے پی سی کی, کہا کہ یار اب اس کو دوبارہ بنانا پڑے گا, کچھ اور کرنا پڑے گا. پھر یہ پتہ چلا کہ جب اعلان کیا عمران خان صاحب نے پیکج کا تو وابڈا کے ذمہ لگا دیا گیا کہ وہ فیزیبلٹیز کی بنائیں کہ کیا کیا جائے. اب ہمیں نہیں پتا اس سے کیا نکل کر آیا, کبھی ایک بیان آتا ہے کبھی دوسرا بیان آتا ہے, آج تک اس پہ کام شروع نہیں ہو سکا. اور جب یہ کہتے ہیں کہ بڑے پروجیکٹ میں وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کے شیئرز شامل ہیں, تو عمران خان صاحب یہ جواب دیجئے کہ K4 کے لیے اس فائنینشیل ایئر میں آپ نے کتنے پیسے رکھے ہوئے ہیں. آپ جا کر دیکھ لیجئے پاکستان کا وفاقی بجٹ, ایک پائی بھی پی ٹی آئی کی وفاقی حکومت نے K4 کے لیے نہیں رکھی ہے. پھر کیسے K4 منصوبہ آگے بڑھے گا؟ پھر کیوں دعوے کرتے ہیں آپ کہ آپ کراچی کو آن کرتے ہیں؟ پھر کس منہ سے جا کر جو ہے وہ آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے تو مینڈیٹ کی توہین کی ہے, اور آپ نے تو یہ سلوک کیا کراچی کے ساتھ پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم نے کہ ہماری مردم شماری کو آفیشلی ادا کر دیا. آپ نورا کشتی کرتے ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ, پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کا اشتراکی عمل ہے, اور بلدیاتی انتخابات نہ کرانے پر دونوں متفق ہیں, ایک دوسرے کے خلاف بات نہیں کرتے. اس لیے کہ سندھ میں پی ٹی آئی کیوں نہیں مطالبہ کرتی, جس کے 14 ایم این اے ہوں, جس کے 20-21 ایم پی اے ہوں, جس کے پاس اتنی طاقت ہو, مینڈیٹ ہو, وہ پیپلز پارٹی سے یہ سوال کیوں نہیں کرتی پی ٹی آئی کہ یہاں پر بلدیاتی الیکشن کروائے جائیں؟ اس لیے نہیں کرتے کہ وہ پلٹ کے پوچھیں گے آپ نے پنجاب میں کروا دیے اور آپ نے کے پی میں کروا دیے, تو ظاہر ہے دونوں نے اتحاد کر لیا, اور یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو اصل مینڈیٹ ہوتا ہے, جو لوکل باڈیز کا مینڈیٹ ہوتا ہے, جس میں ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, جس میں لوگوں کو امپاورمنٹ ملتی ہے, وہ نہیں دینا چاہتے. پھر ظاہر ہے کہ وہ ایکٹ ہی ابھی تک وہ پرانا چل رہا ہے سندھ میں, تو جس میں سارا قبضہ سسٹم ہے, سارے اداروں پہ پیپلز پارٹی نے قبضہ کیا. بھی انہوں نے ایک اور کراچی کے شہریوں کے ساتھ بدترین سلوک ہونے والا ہے, اور وہ یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ چونکہ نقشے صحیح نہیں بنے ہوئے مکانوں کے, تو ڈی سیز اور اے سیز کی قیادت میں کمیٹیاں بنیں گی, اس میں ایس ایس پیز شامل ہوں گے, اور ان کو ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ 5000 مکانات کو گرا دیں آئندہ 1-2 مہینے میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوٹ مار اور کرپشن کا ایک نیا بازار اس شہر کے ساتھ گرم ہونے والا ہے. اس لیے میر جماعت اسلامی اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے.